बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे मेरा यूट्यूब चैनल बदीहा अलमास खान आपके साथ है। और अभी ऑफिस में ऑन ड्यूटी होते हुए वीलॉग करना का पर्पस ये है कि आप तक अभी मैं लाइव थी तो निगरान वज़ीर आला पंजाब हमारे मोहसिन नकवी जो हैं उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस आई, उन्होंने मीडिया टॉक की तो उसमें उन्होंने कहा जी कि सानहा 9 मई जैसे जो एक और हमले की जो है मनसूबाबंदी की जा रही है। सानहा 9 मई जैसा मनसूबा जो है खुफिया एजेंसीज ने इस मनसूबाबंदी की जो ऑडियो है वो टैप की है, इससे मुताल्लिक गुफ्तगू जो है वो एजेंसीज ने पकड़ी है और इसी हवाले से वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं जिसमें उन्होंने कहा कि अगर इस तरह का दोबारा से जो है सानहा 9 मई जैसा जो है वो मंसूबा वो किया जाता है शरपसंद अनासिर की जानिब से, तो उन्होंने कहा कि पहले तो हमने मियाना रवि और नर्म रवैया अख्तियार किया था इन शरपसंद अनासिर के खिलाफ, लेकिन अगर खुदा न खास्ता ऐसा होता है 9 मई जैसा वाकया उसको दोहराया जाता है तो हम सख्ती से अमल करेंगे और ऐसी सख्त सजाएं दी जाएंगी कि आइंदा ऐसा करने से पहले जो है वो कई बार सोचा जाए। जी हाँ, उन्होंने साथ ही ये भी कहा, उन्होंने कहा कि मुल्क जो है वो थामिल नहीं हो सकता इस तमाम तर सूरत हाल को, और डेफिनेटली इस तरह के वाक़या जो है उनकी मैं भी मजम्मत करती हूँ, आप भी पाकिस्तानी होने के नाते मजम्मत ही करेंगे। कोई भी पसंद नहीं करता कि मुल्क की अपनी इमलाक को जो है ख़ास तौर पर हमारी जो एजेंसीज हैं, हमारे कानून नाफिज करने वाले इदारे जो हैं उनको टारगेट किया जाए। उन्होंने ये एक मैसेज भी दिया, उन्होंने कहा कि अगर एहतजाज करना है तो पुरअमन एहतजाज जो है रिकॉर्ड कराया जाए, यानी कि अब एहतजाज जो है वो होने जा रहा है। नाज़रीन, अब पीटीआई का जो वोटर है, पीटीआई का जो सपोर्टर है वो बाहर निकलने जा रहा है। उनकी इस प्रेस कॉन्फ्रेंस से ये तो वाज़ेह हो गया है कि पीटीआई का वोटर, पीटीआई का सपोर्टर जो है अभी इन नताइज, जैसे कि आप भी जानते हैं मुल्क की तारीख के ये वो इंतखाबात है हिस्ट्री के अंदर कि जिसमें किसी भी सियासी जमात की अगर इंतखाबी निशान की बात की जाए तो वो तक उससे छीन लिया गया, कोई भी जलसा नहीं किया गया, कोई जुलूस नहीं निकाला गया, कोई डोर टू डोर सियासी कैंपेन नहीं की गई। इन इंतखाबात यानी कि 8 फरवरी के दिन पीटीआई का कोई पोलिंग एजेंट मौजूद नहीं था। इसके बावजूद जो आज़ाद उम्मीदवारों ने लीड ली है और इस लीड लेने के बाद जो सूरत हाल है वो आपके सामने है। इलेक्शन के नतीजे जैसे जैसे हम अनाउंस कर रहे थे हम भी सरप्राइज थे कि हो क्या रहा है, जिस तरह से आप सरप्राइज थे इन इंतखाबात के बाद। और अभी जो मिला के जो मखलूत हुकूमत की कॉल दी गई है, कहा गया है, रजामंदी का इजहार किया गया नून लीग के कायद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की जानिब से, और जो आज़ाद उम्मीदवार जिस तरह से धड़ाधड़ तोड़े जा रहे हैं, जो खुद ही कहा जा रहा है एक तरह से कि नून लीग में शामिल होने जा रहे हैं पीटीआई की इस लीड के बाद कि एक लीडर एक सियासी जमात जो है पाबंदी सलासुल है, पाबंदे सलासुल होने के बावजूद उसका जो वोटर है, उसका जो सपोर्टर है वो बाहर निकला 8 फरवरी के दिन, उसने अपना वोट कास्ट किया और उसने प्रूव किया कि वो आज भी अपने लीडर के ही साथ है। और जिस तरह से जो लीड सामने आई उन नताइज के बाद कुछ कहना जो है वो मुझे थोड़ा सा गैर ज़रूरी महसूस हो रहा है, क्योंकि आप भी बाखूबी वाकिफ हैं, औरत चूंकि पीटीआई का वोटर, पीटीआई का सपोर्टर जो है बाहर निकलने जा रहा है, एहतजाज करने जा रहा है, तो इसी के पेश नज़र लाहौर की अगर सिर्फ बात करें तो लाहौर शहर में सड़कों पर खासतौर पर ज़मान पाक के बाद आपको भी पुलिस की नफरी जो है भारी तादाद में नजर आ रही होगी पिछले 2-3 दिन से। उसकी रीजन ही है कि अब ये इत्तलात आना शुरू हो गई हैं कि पीटीआई का वोटर, पीटीआई का सपोर्टर बाहर निकलेगा, एहतजाज रिकॉर्ड कराएगा, क्योंकि उनको एतराज़ात हैं, उनकी जानिब से कहा जा रहा है कि अब धांधली की जा रही है, क्योंकि नताइज रोके भी गए कई जगहों पर, कई हलकों में, कई सीटों पर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से उन इंतखाबात को, उन नताइज को रोकने के बाद अब पीटीआई का सपोर्टर जो है उसको एतराज खुलकर वो करेगा और सामने आ रहा है। और इसी के बीच नजर आज निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की जानिब से ये कहा गया कि जो पुरअमन एहतजाज कीजिए लेकिन सानहा 9 मई जैसी मनसूबाबंदी जो है वो दोबारा से ना की जाए, क्योंकि इस तरह का वाकया जो है अब दोबारा ना हो। एजेंसीज का उन्होंने हवाला दिया, उन्होंने कहा कि जब उनसे एक रिपोर्टर ने पूछा कि क्या सर ये सिर्फ लाहौर की इत्तलात मौसूल हो रहे हैं, तो उन्होंने कहा कि मेरे तक तो अभी पंजाब और लाहौर की इत्तलात हैं, मैं इसीलिए ये बात कर रहा हूं कि लाहौर के अंदर ये सब होने जा रहा है। तो इसी के पेश नज़र उन्होंने कहा कि एहतजाज जो है पुरअमन एहतजाज रिकॉर्ड कराया जाए। तो नाज़रीन, अगर पीटीआई के सपोर्टर और वोटर की बात करें तो धांधली सिर्फ पीटीआई की जानिब से नहीं कहा जा रहा है इंतखाबात में हुई है। अभी जमात इस्लामी के जो अमीर है, अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईम रहमान, उन्होंने भी इन इंतखाबात को धांधली ज़दा इंतखाबात करार दे दिया है। उन्होंने कहा है कि ये जो इंतखाबात हुए इनमें बड़े पैमाने पर धांधली की गई है, और उन्होंने कहा कि कराची की जो सीट है 129, वहां से उन्होंने कहा कि वो सीट जो है वो छोड़ने का मैं ऐलान करता हूं, क्योंकि मुझे खैरात में मेरी जो नशिस्त है वो नहीं चाहिए। और PS 129 से उन्होंने ये सीट छोड़ने का ऐलान किया, और साथ ही साथ उन्होंने कहा कि धांधली ज़दा इलेक्शन का हम बॉयकॉट करते हैं, हम इन धांधली ज़दा इलेक्शन को, इंतखाबात को नहीं मानते,
اور انہوں نے نہ صرف احتجاج کی کال دی ہے، انہوں نے دھرنا دینے کا اعلان کیا ہے، بلکہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم عدالت جائیں گے، عدالت سے جا کے انصاف مانگیں گے، رجوع کرنے کا ان کی جانب سے فیصلہ کیے گا۔ تو ناظرین، یہ تو صاف ظاہر ہو گیا ہے کہ صرف پی ٹی آئی کو اعتراض نہیں ہے کہ دھاندلی زدہ انتخابات تھے، اب جو دوسری سیاسی جماعتیں ہیں جیسے جماعت اسلامی کا میں آپ کو بتا رہی ہوں، ان کی جانب سے واضح اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ دھاندلی تو بہرحال ہوئی ہے، ایسے تو نہیں۔ وہ اپنی نشست تک چھوڑنے کا اعلان کر رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ ان کو 26,000 سے زائد کچھ ووٹ جو ہیں وہ ملے الیکشن کمیشن آف پاکستان کے اکارڈنگ، جبکہ انہوں نے وہ کہتے ہیں کہ ان کو 30,000 سے زیادہ ووٹ جو ہیں وہ پڑے ہیں، لیکن جو نتائج ہیں اس کے برعکس ہی بتائے جا رہے ہیں، کچھ اور ہی دکھائے جا رہے ہیں۔ تو اگر یہ کہا جائے کہ صرف پی ٹی آئی کو اعتراض ہے، پی ٹی آئی کہہ رہی ہے کہ دھاندلی ہوئی ہے، تو یہ سراسر غلط ہوگا، کیونکہ اب دوسری سیاسی جماعتیں جیسے جماعت اسلامی جو ہے اس کی جانب سے بھی ان انتخابات کو 2024 کو دھاندلی زدہ انتخابات قرار دیا جا رہا ہے۔ تو احتجاج کی کال تو جماعت اسلامی کی جانب سے بھی دی گئی ہے۔ اب یہ احتجاج کس قسم کا ہوگا، یہ احتجاج جو ہے کیا رنگ لائے گا، کیا لاحہ عمل ہوگا آئندہ، اس بارے میں بھی آپ اپنے آئندہ آنے والے ویلاگ میں آپ کو بتاؤں گی۔ تو یہ دوسری جانب اگر ہم آزاد امیدواروں کی بات کریں تو اس میں یہ بھی ایڈ آن کرتی چلوں کہ تحریک انصاف نے نو منتخب جو ایم این ایز ہیں ان سے حلف لینے کا فیصلہ کیا ہے، کیونکہ حلف اس وجہ سے لیا جا رہا ہے کہ لاہور میں پی ٹی آئی کی ایک بڑی وکٹ جو ہے وہ اڑا دی گئی تھی، اور وسیم قادر صاحب جو ہیں جو کہ پی ٹی آئی کے نام پہ کیمپینز کرتے رہے، ڈور ٹو ڈور جاتے رہے، جنہوں نے ووٹ لیے، اور ووٹ لینے کے بعد جب وہ جیت گئے تھے انہوں نے نون لیگ میں شمولیت کا اعلان کر دیا، اور مریم بی بی سے، مریم نواز صاحبہ سے انہوں نے ملاقات کی، اور اس ملاقات میں انہوں نے باقاعدہ شمولیت کا اعلان بھی کیا کہ وہ نون لیگ میں شامل ہونے جا رہے ہیں۔ جیتے وہ کسی اور کے نام پہ ہیں، کسی اور انتخابی نشان پہ ہیں، کسی اور سیاسی جماعت کے زور پر ہیں اور کسی اور ووٹ بینک کے ذریعے ہیں، لیکن جیتنے کے بعد انہوں نے اعلان کر دیا کہ وہ اب نون لیگ میں شامل ہونے جا رہے ہیں۔ تو اسی کے پیش نظر تحریک انصاف نے حلف نامے لینے کا جو ہے وہ اعلان کیا، جس میں این اے 38 کرک ہے، یہاں سے آزاد شاہر خان جو ہے ان کا حلف نامہ سامنے آیا ہے۔ دوسری جانب بطور ایم این اے پارٹی چیئرمین کی ہدایت کے مطابق کسی بھی جماعت میں شمولیت انہوں نے کہا ہے کہ میں اختیار کروں گا، لیکن اپنی مرضی سے وہ کسی سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار نہیں کریں گے۔ انہوں نے کہا کہ مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی یا پھر کسی دوسری جماعت میں وہ خود شامل اپنی مرضی سے نہیں ہو سکیں گے۔ یہ حلف نامے کے اکارڈنگ سامنے آیا ہے، کیونکہ آزاد امیدوار جو ہے اگر تو پیپلز پارٹی، استحکام پاکستان یا نون لیگ میں شامل ہوتے ہیں اور پی ٹی آئی کے زور پہ اگر جیتے ہوئے، نام پہ جیتے ہوئے ہیں، تو پھر یہ سراسر زیادتی ہوگی پی ٹی آئی کے ساتھ ایک اور دوسری جانب جو پاکستان پیپلز پارٹی اور نون لیگ جو ہے کل شام تک کی اطلاع تھی کہ لاہور جو ہے وہ مرکز بنا ہوا تھا، محور بنا ہوا تھا سیاسی صورتحال کے حوالے سے، اور آج اسلام آباد جو ہے وہ اس وجہ سے مرکز بننے جا رہا ہے کیونکہ میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں وہ اسلام آباد جا رہے ہیں، وہاں پر وہ جا کے چودھری شجاعت حسین سے ان کی اہم ملاقات متوقع ہے، جبکہ دوسری جانب مولانا فضل الرحمان صاحب جو ہیں ان کو بھی منایا جائے گا، ان کو بھی راضی کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ اب کس طرح سے ان کو راضی کیا جاتا ہے، کیا ہوتا ہے، اور جو تحریک انصاف کو مزید ٹف ٹائم دینے کی تیاریاں کی جا رہی ہیں اس مخلوط حکومت جو کہ بننے جا رہی ہے، کیا واقعی پی ڈی ایم پارٹ 2 بننے جا رہی ہے تحریک انصاف کو ٹف ٹائم دینے کے لیے؟ اور جو پارٹی کے ایکس چیئرمین تھے، بانی پی ٹی آئی ہیں عمران خان صاحب، ان کے ساتھ کیا ہونے جا رہا ہے آئندہ کے ویلاگس میں آپ کو بتاؤں گی۔ ابھی کا جو ویلاگ تھا اس کو بتانے کا مقصد یہ تھا کہ جو ایجنسیز کے حوالے سے اطلاعات آئی ہیں، نگران وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا ہے کہ اطلاعات موصول ہو رہی ہیں، کچھ گفتگو جو ہے مشکوک قسم کی وہ ٹیپ کی گئی ہے، گفتگو پکڑی گئی ہے، تو اس طرح کے حالات کا متحمل پاکستان ابھی اس موجودہ صورتحال میں نہیں ہو سکتا۔ اس ویلاگ سے مجھے اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔